बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जी वकार नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किताब दोस्ती के सिलसिले की एक नई किस्त के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बाज़ काम ऐसे होते हैं जो मुसन्निफ़ीन की ज़िंदगी में ही मर जाया करते हैं, लेकिन बाज़ मुसन्निफ़ीन की काविशें ऐसी होती हैं कि उनकी वफ़ात के बाद भी सालों तक बल्कि सदियों तक ज़िंदा रहती हैं। मैं आज आपके सामने एक ऐसी किताब का तारुफ़ करवाऊँगा और उस किताब के मुसन्निफ़ के बारे में गुफ्तगू करूँगा, जिन्हें इस दुनिया से रुखसत हुए 34 बरस हो गए हैं, लेकिन आज भी वो अपनी किताबों की वजह से ज़िंदा हैं। मेरी मुराद हिंदुस्तान के एक मशहूर आलिम, मुज्तहिद, मुफक्किर और माहिर फ़िक़्ह मौलाना मोहम्मद तक़ी अमीनी से है। आप यकीनन मौलाना मोहम्मद तक़ी अमीनी के नाम से वाकिफ़ होंगे और उनकी कुतुब के बारे में भी जानते होंगे। मौलाना तक़ी अमीनी 5 मई 1926 को लखनऊ के करीब ज़िला बाराबंकी के एक कस्बा सुबीहा में पैदा हुए। आपने अपनी जो इब्तदाई तालीम है अपने कस्बा के एक दीनी मदरसे से हासिल की और फिर जामिउल उलूम कानपुर से अपना दरस निज़ामी, जो उस वक्त का मुरव्विज होगा, वो मुकम्मल किया, अपनी तालीम मुकम्मल की। फिर आप दरस व तदरीस के सिलसिले में मुख्तलिफ इदारों से वाबस्ता रहे। जामिउल उलूम कानपुर में भी आप पढ़ाते रहे और जामिया सुबहानिया दिल्ली में भी मसनद तदरीस पर बरजमान रहे और एक तवील अरसे तक हिंदुस्तान की मशहूर सूफ़ी शख्सियत बुज़ुर्ग ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहिर्रहमा की दरगाह से मुत्तसिल दारुल उलूम मोइनिया में बतौर सदर मुदर्रिस और शेखुल हदीस फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे। नदवतुल उलमा लखनऊ से भी वाबस्ता रहे और 60 की दिहाई में ग़ालिबन 1964 में वो इदारा सर सैयद यानी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हो गए। मौलाना तक़ी अमीनी की कुछ दर्जन से ज़ायद कुतुब हैं जिनकी वजह से आज भी वो ज़िंदा है। आपका मौजू खुसूसी तौर पर फ़िक़्ह इस्लामी है। फ़िक़्ह इस्लामी का तारीख़ी पस मंज़र उनकी मशहूर किताब है। इस्लाम और जदीद दौर के मसाइल और हिकमतुल कुरान, हदीस का दिरायती मेयार, उरूज व ज़वाल का इलाही निज़ाम, ला मज़हबी दौर का तारीख़ी पस मंज़र, मकालात अमीनी, मसला इज्तिहाद पर उनकी 2 किताबों का मजमुआ इज्तिहाद के नाम से, ये उनकी 2 किताबों का मजमुआ है। इज्तिहाद का तारीख़ी पस मंज़र, मसला इज्तिहाद पर तहक़ीक़ी नज़र। इसी तरह उनकी एक और बड़ी मशहूर किताब है इस्लाम का ज़री निज़ाम। मौलाना तक़ी अमीनी 21 जनवरी 1991 को इस दारे फ़ानी से दारे बका की तरफ कूच कर गए, मगर अपने पीछे ये इल्मी विरसा छोड़ गए। और आज उस इल्मी विरसे में से एक किताब जो उन्होंने 1967 में लिखी थी, अहकाम शरिया में हालात व ज़माना की रियायत, आज उस किताब का तारुफ मकसूद है। ये मेरे सामने रखी है, अहकाम शरिया में हालात व ज़माना की रियायत। ये इसका जदीद एडिशन है। इस एडिशन का मैंने तारुफ करवाना है और इस किताब के मुहतवियात के बारे में आपको आगाही देनी है।
मौलाना तकी अमीनी को इस दुनिया से रुखसत हुए 34 बरस हो चुके हैं, मगर आज भी उनके काम की ज़रूरत महसूस हो रही है और लोग उनकी किताबों पर तहकीक कर रहे हैं, उसकी तखरीज कर रहे हैं और उसको इशाअत के ज़ेवर से आरास्ता कर रहे हैं। इस किताब का मौजू, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, वो है अहकाम शरिया में हालात व ज़माना की रियायत। माशरा हमेशा यकसा नहीं रहता, माशरा इर्तका करता रहता है, माशरा हमेशा तगय्युर पजीर होता रहता है, उसमें तब्दीलियाँ होती रहती हैं। और शरीयत इस्लामी जो कि जिसकी बुनियाद है कुरान और सुन्नत पर, जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दीन है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल अंबिया हैं। अब वही का दरवाज़ा तो बंद हो चुका, मगर ये दीन इस्लाम, ये शरीयत इस्लामिया क़यामत तक के तमाम इंसानों के लिए, तमाम माशरों के लिए है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज से 1400 साल कबल ये दीन नाज़िल हुआ, लेकिन आज 1400 साल बाद या क़यामत तक कैसे ये काबिल अमल रहेगा? क्योंकि माशरे में तगय्युर आता है, तब्दीली आती है, वो अपने इर्तकाई मराहिल तय करता रहता है। तो फिर ये कैसे मुमकिन है, क्यों कर मुमकिन है कि ये शरीयत इस्लामिया काबिल अमल रहे? उसकी वजह यह है कि शरीयत इस्लामिया के अंदर ये उसकी खूबी है कि उसके अंदर इज्तिहाद का दरवाज़ा खुला है और वो हालात और ज़माने की रियायत रखती है, और कुरान और सुन्ना की नसूस की रोशनी में हालात और ज़माने के तगय्युर के बावजूद उसमें उसका हल मौजूद है। हर दौर के फ़ुक़हा उस माशरे की ज़रूरतों को पेश नज़र रखते हुए कुरान और सुन्नत से उस माशरे के मसाइल का हल निकालते रहते हैं। यही वजह है कि ये दुनिया के हर खित्ते के लिए शरीयत इस्लामिया काबिल अमल है। मौलाना तकी अमीनी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको अपना मौजू बनाया कि किस तरह हालात और ज़माने की शरीयत इस्लामिया ने रियायत रखी है। उन्होंने ये किताब जो लिखी है, उसके अंदर पहला बाब जो मौलाना तकी अमीनी रहमतुल्लाह अलैह ने, वो है कुरान से इस बात का इस्तिशहाद कि किस तरह हालात और ज़माने की रियायत कुरान भी रखता है। पहले बाब में अकूबात की बहस भी पढ़ने के लायक है। इस किताब का जो दूसरा बाब है वो सियासत शरिया को मौजू बहस बनाता है, और इनके नज़दीक सियासत की दो किस्में हैं। और इसका जो बाब सोम है, इसमें हालात और ज़माने की रियायत सुन्नत नबवी से, इससे वाक़यात से इस्तिशहाद किया गया है। और चौथा बाब सहाबा कराम की ज़िंदगी से हालात व ज़माना की रियायत का सबूत पेश किया गया है। बाब पंजुम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस्लाहात और इक़दामात से मुतालिक है। और छठा बाब जो इस किताब का सबसे अहम बाब है, वो है खिलाफत फ़ारूकी में हालात व ज़माना की रियायत का सबूत। मोहतरम नाज़रीन, अब इसको एक मिसाल से समझिए कि कैसे हालात और ज़माना की तगय्युर से या माशरे की तब्दीली से शरीयत इस्लामिया में उसका ख्याल रखा गया है। आप देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में शराब पीने की कोई ख़ास हद मुकर्रर नहीं थी। जूते से सज़ा दी जाती थी, लाठी से सज़ा दी जाती थी, थप्पड़ों से मारा जाता था, लेकिन शराब पीने पर कोई हद मुकर्रर नहीं थी। जब शराबियों की कुछ तादाद बढ़ी और लोगों ने शराब पीना शुरू की, तो जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने शराब नोशी पर 40 कोड़ों की सज़ा मुकर्रर की। और इसी तरह जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के अहद खिलाफत में जब शराबियों की तादाद बढ़ी, तो उन्होंने इसकी हद को भी 40 कोड़ों की सज़ा को बढ़ाकर 80 कोड़ों तक ले गए। यानी ये इस तरह के वाक़यात
ان سے استشہاد کیا گیا ہے کہ کس طرح زمانے کی ضرورتوں کے مطابق اسلامی شریعت کے اندر گنجائش موجود ہوتی ہے، اور وہ اتنی فلیکسیبل ہے کہ وہ حالات اور زمانے کی ضرورتوں کی وجہ سے اس کے اندر تبدیلی آ سکتی ہے۔ اس کی تبدیلی کا شریعت میں خیال رکھا گیا ہے۔ آپ ایک اور واقعے سے دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو جنگیں ہوتی تھیں وہ ان لوگوں سے ہوتی تھیں جنہوں نے کلمہ طیبہ پڑھنے سے انکار کر دیا۔ کوئی جنگ ایسی نہیں ہے کہ کسی کلمہ گو کے ساتھ ہوئی ہو، لیکن جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب مانعین زکوٰۃ سامنے آئے، انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی اجتہادی بصیرت سے ان کے خلاف جہاد کرنے کا عزم کیا۔ بعض صحابہ اس جہاد کے حق میں نہیں تھے، اور ان کی رائے یہ تھی کہ دیکھیں جہاد ان کے خلاف ہوتا ہے جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والے نہ ہوں۔ تو یہ جو مانعین زکوٰۃ ہیں، یہ تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتے ہیں، لیکن جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کے خلاف جہاد کرتے ہیں اور ان کا قلع کما کرتے ہیں۔ تو یہ اس وقت کی ضرورت تھی کہ جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، اسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں کیا گیا۔ آپ اس کی مثال میں آپ تدوین قرآن ہے جو عہد رسالت میں نہیں ہوا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ہوا۔ حضرت عمر کے زمانے میں تو ایسی بے شمار مثالیں ہیں کہ انہوں نے اس وقت کے تقاضوں کے پیش نظر بہت سارے احکامات دیے۔ تو یہ کتاب اس موضوع پر ہے کہ احکام شریعہ میں حالات و زمانے کی رعایت رکھی گئی ہے۔ یہ کتاب پہلے طبع ہوئی تھی اور اس کی طباعت ناقص تھی، اس کے اندر اعراب کی غلطیاں تھیں، اس کے اندر املائی اغلاط کثرت سے تھیں، اور اس کی طباعت اس قدر ناقص تھی کہ اس کتاب باوجود اس کے کہ اس کے اندر معنوی حسن تھا کہ بڑی شاندار کتاب ہے، لیکن صوری حسن نہ ہونے کی وجہ سے اس کا مطالعہ کرنا ایک مشکل امر تھا۔ ناظرین، کبھی کبھی کتاب بہت اچھی ہوتی ہے لیکن اس کی طباعت میں اس کی معنوی حسن کی طرح ظاہری حسن کا خیال نہیں رکھا جاتا تو وہ کتاب اپنی افادیت کھو دیتی ہے۔ تو کتاب زندہ تبھی رہتی ہے جب اس کے اندر معنوی حسن بھی ہو، اور اگر اس کے اندر ظاہری حسن آ جائے تو وہ اس کتاب کی زندگی کو اور بڑھا دیتی ہے۔ تو یہ ایک ادارہ ہے لاہور میں، دارالمؤلفین، یہ جامعہ فتحیہ کا ایک ادارہ ہے۔ اس ادارے کو یہ خیال پیدا ہوا کہ اس کتاب کو احکام شریعہ میں حالات و زمانہ کی رعایت، اس کی طباعت اچھے انداز سے نہیں ہوئی، اس کے اندر مزید تحقیق کی ضرورت ہے، تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کی از سر نو تحقیق کروائی جائے اور پھر اسے اشاعت سے مرصع کیا جائے۔ یہ جو میرے سامنے کتاب ہے یہ مولانا ڈاکٹر محمد سعید عاطف، یہ اسلامیہ کالج ریلوے روڈ میں رہے ہیں، وہاں صدر شعبہ اسلامیات رہے ہیں، انہوں نے اس کتاب کی تحقیق اور تخریج کی ہے، اور اس میں اس حد تک اہتمام کیا ہے کہ تمام جو حوالہ جات نامکمل تھے ان کو مکمل کیا ہے، کہیں بعض عبارتیں مشکل تھیں ان کی تصحیح کی ہے، احادیث کی تخریج کی ہے، اور جدید جو میتھڈالوجی ہے، جو مروجہ منہج التحقیق ہے، اس کے مطابق کیا ہے، حوالہ جات کا پورا اہتمام ہے۔ اور جہاں کہیں مولانا تقی امینی نے اپنی اس کتاب میں اپنی دوسری کتابوں کے حوالے کی طرف اشارہ کیا ہے تو انہوں نے وہاں سے وہ عبارتیں اٹھا کے یہاں نقل کر دی ہیں۔ جو عربی عبارات کی تخریج کی ہے اس کے اندر انہوں نے اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ عام قاری بھی اس سے صحیح اعراب کے ساتھ پڑھ سکے، تو اعراب بھی لگایا ہے۔ یہ کتاب جامعہ فتحیہ کا ایک ذیلی ادارہ ہے دارالمؤلفین، وہاں سے شائع ہوئی ہے۔ جامعہ فتحیہ 1875 میں قائم ہوا تھا، یہ اچھرا لاہور میں ہے۔ ابھی 2025 میں اس ادارے کو 150 سال ہو رہے ہیں۔ یہ لاہور کا بلکہ پاکستان کا قدیم ترین ایک دینی ادارہ ہے۔ اس ادارے کے تحت 1954 میں مولانا
میاں محمد اسلم جان مجددی علیہ الرحمہ نے ایک ادارہ قائم کیا تھا، دارالمؤلفین۔ اس ادارے کا مقصد یہ تھا کہ اس ادارے سے نایاب کتابوں کی اشاعت کی جائے اور ایسے کتابوں کی تحقیق اور تخریج کروائی جائے جس کی معاشرے کو ضرورت ہے۔ تو یہ ادارہ اب اس وقت ایک سماجی اور سیاسی رہنما میاں محمد نعمان کی زیر سرپرستی میں کام کر رہا ہے۔ میاں محمد نعمان جو بظاہر سیاسی اور سماجی رہنما ہیں، لیکن وہ بھی ایک علمی شخصیت ہیں۔ ان کے مطالعے کی گہرائی اور گہرائی دونوں ہے۔ وہ فکر والے آدمی ہیں اور ان کا اپنا ایک ویژن ہے۔ تو انہوں نے اس کتاب کی تحقیق اور تخریج کروا کر ابھی 2024 میں اسے اشاعت سے آراستہ و پیراستہ کیا ہے۔ کتاب کے اندر جو پہلے مانوی حسن تھا، اس کی طباعت میں جو جتنا ممکن ہو سکتا تھا یہ 2 رنگوں میں ہے، اور پھر اس کے اندر کاغذ بہت اعلیٰ استعمال کیا گیا ہے، طباعت کا معیار بہت شاندار ہے، انٹرنیشنل لیول کا ہے۔ تو یہ اس کے جو معنوی حسن تھا، یہ ظاہری حسن اس کی افادیت کو دو چند کر دیتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کو، دارالمؤلفین جو جامعہ فتحیہ کا ہے، دونوں اداروں کو تا قیامت قائم و دائم رکھے اور یہاں سے خیر کے سوتے پھوٹیں اور ایک عالم اس سے مستفید ہو۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر، دل ہمارا